एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये क्वेश्चन आया था नवंबर 2020 में। राइट एन अकाउंट ऑफ हाउ अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लेड द इस्लामिक एम्पायर व्हेन ही बिकेम द फर्स्ट कैलिफ। अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और आपके बाद आने वाले जितने भी खुलफाए राशिदीन थे, हजरत उमर, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु, इनके टाइम पीरियड को खिलाफत राशिदा कहा जाता है। खिलाफत राशिदा इसलिए कहा जाता है कि आपका जो गवर्नमेंट का तरीका था इन चारों खुलफा का, दैट वाज अकॉर्डिंग टू द वे ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इसमें वो एट्रीब्यूट्स थे, वो क्वालिटीज थी विच आर फाउंड इन द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी प्रॉफिट सिस्टम की एडमिनिस्ट्रेशन को उन्होंने फॉलो किया। तो हम देखते हैं कि अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लामिक खिलाफा की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी उसको बहुत ज्यादा तवज्जो दी और बहुत ज्यादा एनर्जी के साथ काम किया। हालांकि आपका टाइम पीरियड बहुत ब्रीफ था, 27 मंथ्स थे, और बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स थी, रिबिलियंस थी, लेकिन आपने एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप को बहुत अच्छे अंदाज से मैनेज किया और बाद में आने वाले खुलफा के लिए आपने मिसाल कायम की और बहुत ही सक्सेसफुल एडमिनिस्ट्रेशन आपने चलाई। गवर्नमेंट को बहुत ही सक्सेसफुल अंदाज से चलाया कि रोमन एम्पायर में, पर्शियन एम्पायर में काफी बड़ा इलाका उन्होंने कंट्रोल किया। बट जिस जिस इलाके पे भी आपकी गवर्नमेंट एक्सटेंड हुई उन तमाम इलाकों में आपने बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर कि कहीं भी कोई चीज प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के खिलाफ ना हो। और कुरान और सुन्ना देवर द मेन रूल ऑफ द खिलाफा, यानी कुरान के और सुन्ना के खिलाफ कोई भी चीज नहीं हो सकती थी। अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु को इसमें हेल्प किया हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने, एंड ही वर्कड एज अ राइट हैंड ऑफ हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु इन एडमिनिस्ट्रेशन एंड मेंटेनिंग जस्टिस, पीस, इक्वालिटी, हार्मनी इन द इस्लामिक स्टेट। तो इस तरह हम देखते हैं कि अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक ट्रू इस्लामिक स्टेट की बुनियाद रखी ऑन द स्ट्रक्चर which was founded by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu was known for his piety, his faith, his trust in Allah, and उनका faith, उनका अल्लाह पे trust, उनकी piety और उनकी closeness to Prophet sallallahu alaihi wasallam और Prophet sallam की आपकी जो affection थी और आपकी जो sincerity थी अल्लाह ताला से, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ये सब आपकी एडमिनिस्ट्रेशन में भी रिफ्लेक्ट होता है। पहली जो इम्पोर्टेंट बात थी वो ये थी कि कुरान एंड सुन्ना वाज द सुप्रीम लॉ ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर ऑफ हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट के ही रन खिलाफा अकॉर्डिंग टू द डेमोक्रेटिक अप्रोच, और उसमें आपने सहाबा कराम से कंसल्ट किया, मजलिस शूरा से कंसल्ट करते थे, डेमोक्रेटिक अप्रोच। सर प्रदेश की व्यू को अहमियत देना। ठीक है, ये आप ये कहना चाह रहे हैं कि लोगों से डिस्कस करते थे और अपनी मर्जी से, किसी एक शख्स की मर्जी से फैसला नहीं होता था, बल्कि जिस व्यू को मेजॉरिटी सपोर्ट करती थी उसके मुताबिक फैसला किया जाता था। ये लोगों से कंसल्ट करते थे, लोगों से मशवरा करते थे, अपनी मर्जी को मुसल्लत नहीं करते थे। तो डेमोक्रेटिक अप्रोच ये होती है कि आप कंसल्ट करें, लोगों से कंसल्ट करें और मुशावरत करके, डिस्कशन करके उसके बाद फिर आप जो है लोगों की मर्जी के मुताबिक, मेजोरिटी के मुताबिक फैसला करें। तो यही बात आपने अपने पहले स्पीच में, आपने जो पहला खुतबा दिया, पहली स्पीच की, उसमें भी आपने ये बात कही कि अगर मैं कोई फैसला करूं कुरान और सुन्नत के मुताबिक करूं तो ठीक है, अगर मैं कुरान और सुन्नत के मुताबिक फैसला नहीं करता तो मुझे फिर आप लोग सही रास्ते पे डालने की कोशिश करें, मुझे मशवरा दें, मुझे समझाने की कोशिश करें। अगर मैं फिर भी कुरान और सुन्नत के कोई खिलाफ कोई काम करूं तो फिर यू कैन रिमूव मी फ्रॉम द पोस्ट। तो आपने लोगों को ये लेसन दिया कि इट इज अ गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, और लोगों का मशवरा, लोगों की मुशावरत बहुत इंपॉर्टेंट है। जहाँ कुरान और सुन्नत में ऑर्डर नहीं है वहाँ लोगों से डिस्कस करके मेजोरिटी के मुताबिक फैसला किया जाता है। और दैट वाज द वे ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप देखते हैं बहुत सी बैटल्स में, जिस तरह बैटल ऑफ ओहद में आपने मेजोरिटी की व्यू के मुताबिक फैसला किया। हालांकि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना ओपिनियन ये था कि मदीना के अंदर रह के जंग की जाए। कुछ और सीनियर कंपेनियंस का भी ये व्यू था कि जंग मदीना के अंदर रह के की जाए, लेकिन आपने डेमोक्रेटिक अप्रोच शो करते हुए मेजॉरिटी के व्यू को सामने रखा
اور جس ویو کو میجورٹی سپورٹ کر رہی تھی آپ نے اس کے مطابق فیصلہ کیا. تو سیم ڈیموکریٹک اپروچ از سین ان دا ٹائم آف ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ the other rightly guided caliphs. تو آپ کنسلٹیشن کر کے, مشاورت کر کے فیصلہ کیا کرتے تھے, اور آپ یہ کہتے تھے کہ آئی ایم اونلی دا کیلف آف پروفٹ آف اللہ, اور آپ یہ کہتے تھے کہ آئی سویئر بائی گاڈ آئی نیور ڈیزائر ٹو بی دا خلیفہ. یعنی وہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ میرا جو ویو ہے, میرا جو اوپینین ہے وہ سب سے سپیریئر ہے, بلکہ وہ یہ سوچا کرتے تھے کہ میں خلافت کے قابل نہیں ہوں, مجھ سے اچھے لوگ موجود ہیں جن کو خلیفہ بنایا جا سکتا ہے. ایک مرتبہ کچھ لوگوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسٹرکٹنس کی کمپلین کی, اور کہا کہ ایسا لگتا ہے جیسے خلیفہ آپ نہیں بلکہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہیں, کیونکہ وہ بہت اسٹرکٹ ہیں اور بہت سے معاملات میں وہ اپنی مرضی سے فیصلہ کرتے ہیں. تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہی از the fittest person to be the خلیفہ, یعنی ان کو آپ اپنے سے بہتر سمجھتے تھے کہ, اور آپ نے کہا کہ آئی ایم ہمبل سرونٹ آف آلمائٹی اللہ, اور اللہ تعالیٰ نے مجھے آفس دیا ہے, جو منصب دیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے. تو اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے کبھی اپنی مرضی مسلط نہیں کی. لیکن ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ بات تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کی, جہاں بات ہے قرآن کے فیصلے کی, وہاں آپ نے لوگوں کے پریشر کی پرواہ نہیں کی. جیسے دیکھیں زکوٰۃ کے معاملے میں کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ جو لوگ زکوٰۃ نہیں دے رہے ان سے تھوڑی نرمی برتیں, اور ابھی کہہ دیں ٹھیک ہے زکوٰۃ نہیں دیں ابھی کچھ عرصے تک, اور بعد میں جب ہم اسٹرانگ ہو جائیں گے تو پھر ان سے زکوٰۃ کی بات کریں گے. کیونکہ نہیں, یہ اللہ تعالیٰ کا آرڈر ہے, اللہ تعالیٰ کے آرڈر کے مقابلے میں کسی بھی شخص کی مرضی, ایون اگر میجورٹی بھی کہہ رہی ہے کہ ایسا کیا جائے, تو میں اس کے خلاف نہیں جاؤں گا. تو آپ اللہ کے فیصلے کے خلاف یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے خلاف کبھی نہیں گئے. اس طرح اسامہ بن زید کی جو ایکسپیڈیشن تھی وہ سینڈ کرنی تھی, تو لوگوں نے آپ کو مشورہ دیا کہ نہیں آپ اس کو اس طرح کر لیں, آپ سپہ سالار کو چینج کر دیں, اسامہ کی جگہ کسی اور کو کمانڈر بنا دیں. لیکن آپ نے ان کی مشورے کو ایکسیپٹ نہیں کیا, میجورٹی کے مشورے کو آپ نے ایکسیپٹ نہیں کیا, کیونکہ میجورٹی کا مشورہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈیسیجن کے خلاف تھا. تو جہاں آپ نے دیکھا کہ کوئی چیز قرآن کے اور سنت کے خلاف ہے, تو وہاں آپ نے کسی کی پرواہ نہیں کی, اور آپ نے کہا کہ یہ قرآن کا یا سنت کا فیصلہ ہے, ہم اس کے خلاف اپنا اوپینین نہیں دے سکتے. اس میں ہم فردر دیکھتے ہیں ڈیموکریٹک اپروچ میں کہ آپ نے مجلس شورا قائم کی اور اس کو پروموٹ کیا. کاؤنسل آف ایڈوائزر, اس میں پرومیننٹ صحابہ کرام تھے اور امپورٹنٹ پرسنالٹیز تھے, اور ان لوگوں سے آپ تمام صحابہ کرام سے, امپورٹنٹ صحابہ کرام سے ہر مشورے میں فیصلہ کیا کرتے تھے. اور مجلس شورا میں جو پرومیننٹ فیچر تھا کہ اس میں صحابہ کرام تھے, امپورٹنٹ صحابہ کرام تھے, اس میں کلر, ریس, ویلتھ, ورلڈلی پاور, ان تمام چیزوں کا دخل نہیں تھا. ان سب سے ہٹ کے صرف ڈیووشن ٹو اللہ اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے کلوزنس کو دیکھا گیا, اور اس چیز کو دیکھا گیا کہ کون سے صحابہ کرام اسٹیٹ کے میٹرز کو کتنا اچھا جانتے ہیں, تو ان لوگوں سے کنسلٹیشن کی جاتی تھی. تو جب بھی کوئی ایشو ہوتا تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجلس شورا کو بلاتے, اور اس میں مہاجرین انصار کے امپورٹنٹ صحابہ کرام تھے, حضرت عمر تھے, حضرت عثمان, حضرت علی, عبد الرحمن بن عوف, معاذ ابن جبل, ابی ابن کعب, زید ابن ثابت, اور اس کے علاوہ ادر پرومیننٹ کمپینینز فرام انصار اینڈ مہاجرین, یہ سب مجلس شورا میں شامل تھے. جب مجلس شورا کے ساتھ ساتھ اگر کسی مسئلے کا حل مجلس شورا میں نہیں ہوتا, تو پھر آپ اس کو مجلس عام میں لے کے جاتے. تو مجلس عام میں مدینہ کے تمام لوگ شامل تھے, اور اگر کسی مسئلے کا, کسی ایشو کا سلوشن مجلس شورا میں حل نہیں ہو پاتا, تو پھر اسے مجلس عام میں لے کے جاتے تھے, جہاں پہ مدینہ کے تمام لوگوں کے سامنے اس ایشو کو رکھا جاتا, اور پھر وہ فیصلہ کرتے, اور جو میجورٹی کا ویو ہوتا اس کو اپلائی کیا جاتا. Another important feature of the administration of Hazrat Abu Bakr was that he appointed officials on merit, یعنی میرٹ کی بنیاد پہ آپ نے آفیسرز کو اور گورنرز کو اپوائنٹ کیا. آپ نے اپنی فیملی کے کسی ممبر کو, اپنے بیٹوں کو, اپنے کلوز ریلیٹیوز کو, اپنے فرینڈز کو کبھی بھی پبلک آفس پہ اپوائنٹ نہیں کیا. ہمیشہ آپ نے میرٹ کو سب سے اوپر رکھا, اور میرٹ کے مطابق آپ نے جو زیادہ اہل تھا, جو اس ڈیوٹی کو زیادہ اچھے طریقے سے کر سکتا تھا, آپ نے اسی صحابی کو یا اسی تابعی کو
अपॉइंट किया और हमेशा मेरिट का बहुत ज्यादा ख्याल रखा। जब भी आप किसी गवर्नर को अपॉइंट करते, आप किसी गवर्नमेंट ऑफिसर को अपॉइंट करते, आपसे उसकी ड्यूटीज के बारे में एडवाइस करते और उसको बताते कि उनकी क्या क्या ड्यूटीज हैं। इसमें हम एग्जांपल्स देख सकते हैं कि अमर बिन आस को उन्होंने गवर्नर बनाया, वलीद बिन उकबा को ज़कात की कलेक्शन के लिए आपने ऑफिसर बनाया और उन्हें बनु कुजा ट्राइब के पास भेजा। तो आपने वो नसीहत की और कहा कि फिर गॉड ओपनली एंड सीक्रेटली, whoever fears Allah, he provides for him sustenance from such sources। यानी ये पूरी जो आपकी आपकी जो एडवाइस थी, इसमें हमें ये नजर आता है कि आप ने उनको ये समझाया कि इट इज इम्पोर्टेंट टू फेयर फ्रॉम ऑलमाइटी अल्लाह, और अपनी ड्यूटीज में हमें सिंसियरिटी के साथ अपना काम करना चाहिए, और अगर कोई मिस्टेक हो जाए तो अल्लाह ताला से माफी मांगनी चाहिए। सो दैट वे ही यूज्ड टू एडवाइस हिज गवर्नर्स, हिज आमिलीन या ऑफिसर्स को समझाते भी थे, और अगर कोई लॉ को फॉलो नहीं करता तो फिर उसे डिसमिस भी कर दिया करते थे। इसी तरह हम देखते हैं कि आपने यजीद बिन अबू सुफियान को सीरिया का गवर्नर बनाया, तो उन्हें भी आपने एडवाइस की और कहा कि आपके सीरिया में काफी सारे रिलेटिव्स हैं, तो उन्हें अनलॉफुल बेनिफिट नहीं देना है। इसको नेपोटिज्म कहते हैं। तो नेपोटिज्म आपने कभी नहीं किया और हमेशा आपने मेरिट पे फैसला किया। फिर प्रोफेसर की एक हदीस है, उन्होंने मेंशन की कि इफ अ मुस्लिम ऑफिसर अपॉइंट्स हिज किन इन पोजीशन ऑफ पावर व्हिच दे डू नॉट डिजर्व, he will be cursed by Allah, and Allah will not accept any of his excuses or pleas as he enters hell। यानी कोई शख्स अपने रिश्तेदारों को, अपने रिलेटिव्स को, ऐसे रिलेटिव्स को जो कि उस पोजीशन के अहल ना हो, उस पोजीशन पे बिठा दे, तो दैट विल बी सेंट टू हेल फायर, और उसका कोई एक्सक्यूज आखिरत में एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक स्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर थे। कुरान और सुन्ना के मामले में, कुरान और सुन्ना की इम्प्लीमेंटेशन के मामले में आप एक बहुत ही स्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर थे, और कभी आपने कुरान और सुन्ना पे कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। आप देखते हैं कि आपका कोई ऑफिसर अगर लैग कर रहा है अपनी ड्यूटीज के हवाले से, तो आप उसे वार्न करते, पहले वार्न करने के बावजूद भी अगर वो अपने काम ठीक से नहीं करता, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा नहीं करता, तो फिर आप उसको डिसमिस कर दिया करते थे। नाउ लेट्स सी द कैबिनेट। उनकी कैबिनेट में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज थी। मदीना वाज द कैपिटल। मेन जो आपके जजेस थे, जिसको आप आजकल चीफ जस्टिस कहते हैं, वो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु थे और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। आपके हेड ऑफ ट्रेजरी डिपार्टमेंट जो है वो अबू उबैदा बिन जर्राह थे, और इसके अलावा काफी सारे इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज थी साहब इकराम में से, जो कि मुख्तलिफ ओहदों पे तैनात थे। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अबू बकर रज़ी अल्लाह के सेक्रेटरी के तौर पे भी काम किया। हजरत उस्मान ने आपके चीफ सेक्रेटरी के तौर पे भी काम किया, और आपके ऑर्डर्स को, ऑर्डिनेंसेस को आप लिखा करते थे एज ए स्क्राइब। मक्का के जो गवर्नर थे वो उतबा बिन उसैद थे हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह के टाइम पे। खुद अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु मदीना में होते थे क्योंकि कैपिटल मदीना था, और मक्का में आपके गवर्नर थे उतबा बिन उसैद रजी अल्लाह अन्हु। और ये भी इत्तेफाक है कि जिस दिन हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु की डेथ हुई, उसी दिन उतबा बिन उसैद की भी डेथ हुई। इसी तरह फिर आगे देखते हैं कि ताइफ ताइफ का जो प्रोविंस था, वहां के गवर्नर उस्मान बिन अल आस थे। एक और प्रोविंस था सना, यमन का इलाका था, यहाँ पे मुहाजिर इब्ने उमैया को आपने गवर्नर बनाया। हजरमौत एक इलाका था, इसमें आपने जैद बिन उबैद को गवर्नर बनाया। जखुलान एक पार्ट था यमन का, वहां पे याला बिन उबैद थे गवर्नर। यमन में अबू मूसा अशरी बड़े मशहूर सहाबी हैं, इनका हम हजरत अली की खिलाफत में रोल देखते हैं। तो ये हजरत अबू बकर के जमाने में यमन के गवर्नर थे। इस तरह मुआज इब्न जबल बड़े मशहूर सहाबी हैं, ये जन्नत के इलाके के गवर्नर थे। और बहरैन में आला इब्न अल हदरमी थे, और दूमतुल जंदल में याज इब्न गनम थे, ये बड़े मशहूर सहाबी हैं। ठीक है। बाकी इलाके का कंट्रोल मुसन्नद इब्न हारिस के पास था, जो कि आपके मिलिट्री कमांडर भी थे। और नजरान में जरीर इब्न अब्दुल्ला थे। तो ये तमाम ऐसे लोग थे जो कि बहुत ही प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज थे, सहाबा थे, और इनको गवर्नमेंट का एक्सपीरियंस था, और ये अच्छे तरीके से निज़ाम चलाते थे। और अकॉर्डिंग टू द मेरिट दे वर द बेस्ट पीपल चोजन बाय हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु।
پھر فردر دیکھتے ہیں، ہم نے لاسٹ ٹائم ڈسکس بھی کیا تھا کہ 634 میں جب آپ نے سیریا کے خلاف ایکسپیڈیشن بھیجے، ہی سیٹ آرمیز اگینسٹ رومن امپائر، تو ہی اپوائنٹڈ 4 آرمی کمانڈرز. دیور ابو عبیدہ بن جرہ، یہ آپ کے سپریم کمانڈر تھے خالد بن ولید کے بعد. یزید بن ابو سفیان، he was made commander of one of the army. Amr bin Alas, Shurabil bin Hasanna. So all of them, they were commanders appointed by Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu in Syria, and they were the best army commanders. Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu, he was the best choice of Hazrat Abu Bakr and the greatest general Muslims ever had. So he was chosen by Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu for the supreme commander, for the post of supreme commander of the Islamic forces. So ان کے خلاف چھوٹی موٹی کمپلینس بھی تھی، لیکن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کمپرومائز آن دیٹ، اور انہوں نے کہا کہ وی نیڈ ٹو ٹیک بینیفٹ فرام دا کوالٹیز آف حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کو سیف اللہ کا خطاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا. سو از اٹ کلیئر؟ یہاں تک آپ کو کلیئر ہو گیا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس طرح بہترین لوگوں کو گورنمنٹ کی پوسٹ پہ، عہدوں پہ، گورنرشپ پہ اپوائنٹ کیا کرتے تھے. از اٹ کلیئر؟ Any question you ask me? Okay. ایڈمنسٹریشن میں ٹریجری بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے، ٹریجری ڈپارٹمنٹ. اور ٹریجری ڈپارٹمنٹ دیٹ واز مینیجڈ ویری نائسلی بائی ابو بکر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ دی ادر rightly guided caliph. پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ٹائم پہ ٹریجری کے لیے، یا آپ اس کو کہتے ہیں بیت المال کا، کوئی ڈپارٹمنٹ الگ سے نہیں تھا. زکوٰۃ، صدقات یا چیریٹی یا ٹیکسز وغیرہ جو کچھ بھی آتا تھا، دیٹ واز اسپینٹ آن دا پیپل، اور اس کے لیے الگ سے کوئی ڈپارٹمنٹ نہیں تھا. لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک الگ سے ڈپارٹمنٹ بنایا پبلک ٹریجری کا، اور ابو عبیدہ بن الجراح، جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر الامت کا ٹائٹل دیا تھا، یعنی امت کے سب سے ایماندار ترین شخص، ان کو آپ نے اس کا ہیڈ بنایا. اور جب آپ آرمی کی کمانڈ کے لیے چلے گئے تو اس وقت تک آپ اس عہدے پہ قائم رہے اور ٹریجری ڈپارٹمنٹ کے آپ ہیڈ رہے. پھر جب آپ کو آرمی کی کمانڈ دی گئی سیریا میں، تو پھر وہاں آپ نے 1 سال تک خدمات انجام دی، اور کچھ اور ٹائم آگے ڈیورنگ دا ٹائم آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اچھا، اس وقت جو فنڈز آتے تھے پبلک ٹریجری میں، چونکہ دیٹ واز دا انیشیل پیریڈ آف اسلامک خلافہ، اور کافی سارے لوگ تھے جو نیڈی تھے، پور تھے، غریب تھے، ویڈوز، آرفنز وغیرہ، تو جو کچھ بھی آتا تھا شروع کے ٹائم پیریڈ میں اس کو ڈسٹریبیوٹ کر دیا جاتا تھا. جب زیادہ انکم ہونے لگی تو پھر آپ نے پبلک ٹریجری بنایا تھا، لیکن اس میں بھی کبھی بھی دولت کو ایکومولیٹ نہیں کیا گیا، ہمیشہ اس کو خرچ کرنے پہ توجہ دی گئی. اور ایک مرتبہ ہمیں واقعہ ملتا ہے کہ ایک شخص تھے، ایک صحابی تھے، انہوں نے کچھ کنسرن شو کیا کہ there should be something regarding the security of بیت المال. تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اس میں اتنا ہے ہی نہیں کہ اس کی سیکیورٹی کی ہمیں ضرورت پڑے، جو آتا ہے ہم خرچ کر دیتے ہیں. تو پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے الاؤنسز دیے لوگوں کو. پراپر الاؤنسز تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ٹائم پہ اسٹارٹ ہوئے تھے، لیکن ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ٹائم چونکہ اسٹارٹ کا ٹائم تھا، انکم اتنی زیادہ نہیں تھی، لیکن جتنا پاسبل تھا تو پہلے سال آپ نے 10 درہم الاؤنس دیا ہر شخص کو. آپ نے چاہے غلام ہو یا فری پرسن ہو، سلیوز کو، سب کو 10 درہم آپ نے اینول الاؤنس دیا. پھر اس کے بعد اگلے سال جب ریونیو بڑھ گیا تو آپ نے 20 درہمز یعنی ڈبل الاؤنس دیا تمام لوگوں کو. مدینہ کے تمام جتنے بھی لوگ تھے، اس میں سلیوز بھی تھے، اس میں عام لوگ بھی تھے، اور آپ نے کوئی کمپیریزن نہیں کیا کہ پرسن از اے سلیو اور فری پرسن. آپ نے اکویلٹی کی بنیاد پہ، جسٹس کی بنیاد پہ ہمیشہ فیصلے بھی لیے، اور انکم ڈسٹریبیوشن میں بھی آپ نے اصول کو فالو کیا. جب ٹریجری ڈپارٹمنٹ کا یہ حال تھا کہ جو آتا وہ خرچ کیا جاتا، تو آفٹر دا ڈیتھ آف ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے خلیفہ بنے، اور عبد الرحمن بن عوف اور حضرت عثمان وغیرہ، انہوں نے جب ٹریجری ڈپارٹمنٹ کو چیک کیا کہ اس میں کتنی انکم باقی ہے، تو there was nothing, just a dirham، 1 درہم باقی تھا. باقی سب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عوام پہ، ماسز پہ، عام لوگوں پہ، اسٹیٹ کی ویل بینگ پہ، اور جو عام لوگوں کی ویل بینگ کے کام پہ انہوں نے خرچ کر دیا تھا. تو اس موقع پہ بڑی فیمس اسٹیٹمنٹ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی
کہ آپ نے کہا کہ may اللہ bless you، تو یعنی آپ بہت سے خوش ہوئے کہ یہ سب کچھ آپ نے عام لوگوں پہ خرچ کیا، کچھ بھی آپ نے بچا کے نہیں رکھا کہ بعد میں کام آئے گا، کیونکہ کامن پیپل دیور ان نیڈ، تو جب لوگوں کو ضرورت ہو تو ظاہر بات ہے پھر ان پہ خرچ کرنا چاہیے۔ تو پھر آپ نے پوچھا حضرت عمر جب خلیفہ بنے کہ ریونیو کیا تھا، کتنا ریونیو آیا تھا، تو انہیں بتایا گیا کہ 200,000 دینار، یعنی بہت بڑا اماؤنٹ ہے، لیکن یہ سارا اماؤنٹ آپ نے لوگوں کی ویل بینگ پہ خرچ کیا، ٹھیک ہے۔ اور جو سورسز تھے اس زمانے میں، زکوٰۃ ایک مین سورس تھا گورنمنٹ کی انکم کا، عشر جو لینڈ ٹیکس ہوتا ہے وہ تھا، اور جزیہ ہو سکتا ہے، اور اسپائز آف وار تھے، یہ سارے انکم کے سورسز تھے ڈیورنگ دا ٹائم آف حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور بعد کی جو رائٹ گارڈ کیلیفر کی تھی۔ another important department of administration that was armed forces. پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پہ کوئی باقاعدہ ریگولر آرمی نہیں تھی، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو آرگنائز کیا اور مختلف قبیلوں کو آپ نے موٹیویٹ کیا، لیکن باقاعدہ ریگولر آرمی جس کو سیلری دی جاتی ہو، اس طرح کی آرمی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ٹائم پہ نہیں تھی، لیکن آپ نے آرمی کو آرگنائز کیا اور وار کے رولز بتائے، آپ نے ان کو ڈفرنٹ بٹالینز میں ڈیوائڈ کیا، اور ہر بٹالین کا ایک کمانڈر بنایا اور آفیسرز اپوائنٹ کیے، اور آرمی کو آرگنائز کیا اور کمانڈر ان چیف بنایا۔ سو ان دیٹ وے ہی آرگنائز مسلم آرمی کی ایڈمنسٹریشن کو آپ نے بہت بہتر بنایا، حالانکہ دیٹ واز ناٹ اے ریگولر آرمی، لیکن ریگولر آرمی میں تو لوگوں کے عہدے ہوتے ہیں اور ان کو سیلریز ملتی ہیں، تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے ٹائم پہ ریگولر آرمی نہیں تھی، تمام مسلمان جو ہے وہ جہاد کرنے کے لیے آتے تھے، جہاد فرض تھا، تو جب بھی جہاد کی کال دی جاتی تو جو بھی مسلمان لڑ سکتے تھے، جن کے پاس ویپنز ہوتے تھے، وہ سب آ جاتے تھے، اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو بٹالینز بنا کے اور سب بٹالینز میں اور مختلف جو ہے گروپس میں ان کو ڈیوائڈ کیا، مختلف آفیسرز بنائے، اور کمانڈ اینڈ کنٹرول کا پراپر سسٹم آپ نے اس طرح ڈیزائن کیا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خالد بن ولید جو ہے وہ کمانڈر ان چیف تھے، اور مختلف آرمیز کی ہم نے پہلے بات کی ہے جب وی ور ڈسکسنگ اباؤٹ ایکسپیڈیشن آف سیریا اور عراق کی ساری باتیں ڈیٹیل سے ہو چکی ہیں۔ فردر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آرمی کی مورل ٹریننگ پہ، ان کے بیہیویئر پہ، ان کی آرگنائزیشن پہ بہت زیادہ کام کیا، اور انہوں نے باقاعدہ انسٹرکشنز دی اور لوگوں کو گائیڈ کیا کہ اسلام میں جنگ کے بھی رولز اور ریگولیشنز ہوتے ہیں، یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ اگر جنگ پہ جا رہے ہیں تو جنگ میں ہر چیز الاؤ ہے، جو چاہے کریں، جس کی چاہے زمین پہ قبضہ کریں، لوگوں کے جانوروں پہ قبضہ کر لیں، لوگوں کی چیزوں کو نقصان پہنچائے۔ آپ نے کہا کہ ایسا نہیں ہے اسلام نے for the first time in human history, Islam made some rules and regulations for war as well. And these rules and regulations, they were communicated by Prophet ﷺ and applied by Prophet Muhammad ﷺ, and they were followed by Abu Bakr رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو خاص طور پہ آپ نے نان مسلمس کے حوالے سے انسٹرکشنز دی کہ اگر آپ کسی ایکسپیڈیشن پہ جائیں کسی علاقے میں، اور وہاں پہ ایسے لوگ ہوں جو کہ اللہ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو وقف کیا انہوں نے، جس طرح ریلیجیس لوگ ہوتے ہیں، تو ڈو ناٹ ڈسٹرب دیم ان اینی وے، اور لیو دیم ان دیئر سینچریز، یعنی کسی کو بھی عبادت گاہ میں، کیونکہ عبادت گاہ جو ہوتی ہے، ورشپ پلیس ہوتی ہے، دیٹ از سم تھنگ پلیس آف پیس یو میں سے، یعنی وہاں پہ آپ کوئی بھی ایسا کام نہیں کر سکتے جو غلط کام ہو، تو آپ نے کہا کہ ان کے تقدس کا خیال رکھا جائے۔ آپ نے کہا کہ ڈو ناٹ کل اینی وومین، اینی چائلڈ، ایلڈر پرسن، یعنی سویلینز کی آپ نے بات کی کہ کسی سویلین کو نقصان نہیں پہنچانا، اور کوئی بھی شخص ایون اگر وہ سولجر ہے، اگر وہ ویپنز چھوڑ دیتا ہے، ویپنز رکھ دیتا ہے، آپ سے امن کی بات کرتا ہے، تو آپ اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اور پھر آپ نے کہا کہ جتنی بھی پروڈکٹیو ریسورسز ہیں ان کو نقصان نہیں پہنچایا جائے، جتنی بھی کام آنے والی چیزیں لوگوں کے۔ آپ نے کہا کہ ڈو ناٹ کٹ اینی فلاورنگ ٹری، ڈو ناٹ ڈسٹروائے اینی انہیبیٹڈ پلیس، اور جانوروں کو نہیں مارے، ٹھیک ہے۔ اگر کھانے پینے کے لیے بھی جانوروں کی ضرورت ہے
تو آپ لوگوں سے خرید کے ان کو استعمال کریں، ڈس آنےسٹ وے سے لوگوں سے جانور چھین چھین کے ان کے مال مویشیوں پہ قبضہ کر کے، اور جس طرح باربرز کیا کرتے تھے یا رومر اور پرشین آرمیز کیا کرتی تھی کہ جہاں جس علاقے میں جاتے وہاں کے تمام ریسورسز پہ قبضہ کر لیتے، اس کو اپنا حق سمجھتے. تو آپ نے کہا کہ ایسا نہیں ہے. تو جہاد کے ٹاپک میں ہم اس کو زیادہ ڈیٹیل سے بات کریں گے اس ٹاپک پہ کہ کس طرح ان ٹیکنگز کو آج کے دور میں بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے. یہ کوشچن آ سکتا ہے. فردر ہم آپ کی ایڈمنسٹریشن میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے ملٹری ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے آپ نے آمدنی کا ریونیو کا خاص حصہ رکھا فار دی پرچیز آف آرمس. ویپنس کو پرچیز کرنے کے لیے آپ نے اسپیشل اماؤنٹ رکھا. پھر جو ہارسز تھے اور کیملز تھے، کیونکہ اس زمانے میں دیور ایسٹ فار وار. آج کل تو ٹینک گاڑیاں استعمال ہوتی ہیں، اس زمانے میں ہارسز اینڈ کیمل they were used in the war اور ٹرانسپورٹیشن کے لیے استعمال ہوتے تھے. تو ان کے لیے چارہ بہت امپورٹنٹ تھا. تو آپ نے اسپیشل پاسچرز بنائی، چراگاہیں بنائی، اور بکی اور ربادہ کے نام سے دو نئی چراگاہیں آپ نے بنائی جہاں پہ اسٹیٹ اینیملز کو فیڈ کیا جاتا تھا، وار کے لیے پریپیئر کیا جاتا تھا. اور ان کا آپ خود جا کے انسپیکشن کیا کرتے تھے اور خود اس بات کا خیال رکھتے تھے کہ ہر چیز پراپرلی مینج ہو. Another department of administration that is judiciary. جوڈیشری بہت ہی امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹ ہے، اور اسلام کی سپریمیسی کی ایک بڑی وجہ یا اسلام کی بہت زیادہ تیزی سے پھیلنے کی ایک بڑی وجہ مسلمانوں کا جسٹس سسٹم تھا یا جوڈیشری تھی. تو جوڈیشری کے ڈپارٹمنٹ کو آپ نے اسٹیبلش کیا. اٹ واز اسٹارٹڈ فرام دا ٹائم آف پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے اس کو آرگنائز کیا. جس علاقے میں بھی مسلمان جاتے، جس کو بھی کنکر کرتے، وہاں پہ ججز اپوائنٹ کیے جاتے، وہاں پہ گورنمنٹ آفیشلز اپوائنٹ کیے جاتے، اور وہاں پہ عدل و انصاف کے مطابق فیصلے کیے جاتے. تو آپ نے جورسٹ اپوائنٹ کیے، مفتی اپوائنٹ کیے جو کہ قرآن اور سنت کے مطابق فیصلہ کرتے اور لوگوں کو قرآن اور سنت کے بارے میں بتاتے. اور پھر آپ نے قاضی اپوائنٹ کی جو اس کو سپروائز کرتے تھے. آپ کے زمانے میں حضرت عمر، علی، عثمان، عبد الرحمان بن عوف، معاذ بن جبل، ابی بن کعب، زید بن ثابت وغیرہ، یہ تمام ایسے لوگ تھے جن کو آپ نے ایز اے جورسٹ اپوائنٹ کیا اور انہیں کہا کہ انصاف کے مطابق فیصلے کریں اور لوگوں کو اسلامک لا کے بارے میں ایجوکیٹ کریں. تو پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں فردر کہ آپ کے ٹائم پہ کوئی شخص جو ہے وہ اسلامک لا کے خلاف ورڈکٹ یا فیصلہ نہیں دے سکتا. کوئی بھی ٹرائبل لیڈر ہو یا کوئی بھی شخص جس کے پاس پاور اتھارٹی ہو اپنے گھر کے فیصلے کرنے ہو یا اپنے قبیلے کا فیصلہ کرنا ہو، لیکن اسلامک لا قرآن و سنت دیٹ واز سپیریئر، اس کے خلاف فیصلہ نہیں کر سکتے تھے. Another important feature of the خلافہ is that کہ judiciary was separate from executive. اس کا کیا مطلب ہے کہ جوڈیشری اور ایگزیکٹو جو تھے وہ الگ الگ تھے. Anyone of you would like to explain this کہ how they were different؟ یہ کیسے سیپریٹ تھے؟ جی آپ کے خیال میں کوئی بتائے گا؟ جی ارتضیٰ آپ بتائیں گے؟ How is it possible that judiciary and executive، دیکھیں ایگزیکٹو ہوتی ہے ایڈمنسٹریشن، تو ایڈمنسٹریشن میں گورنرز آتے ہیں، گورنمنٹ آفیسرز آتے ہیں، اور جوڈیشری میں ججز آتے ہیں. تو خلافت راشدہ میں یہ تھا کہ جو ججز تھے they were not answerable to any governor, any government official، یہ ان سے superior تھے. جو ججز they were only answerable to خلیفہ یا پھر سپریم جو جج تھے، چیف آف اسٹاف یا چیف جسٹس جو تھے، ان کو یہ آنسریبل تھے. یہ کسی گورنر کو، کسی گورنمنٹ آفیشل کو ججز آنسریبل نہیں تھے. یعنی ان دونوں ڈپارٹمنٹس کو آپ نے الگ رکھا. کوئی بھی گورنمنٹ آفیشل، کوئی بھی گورنر، کوئی بھی عامل، کوئی بھی گورنمنٹ کا آفیشل کسی بھی جج کو آرڈر نہیں دے سکتا تھا، اس کے معاملات میں انٹرفیئرنس نہیں کر سکتا تھا. تو ایگزیکٹو دیٹ واز ڈفرنٹ پارٹ اور جوڈیشری دیٹ واز ڈفرنٹ. دونوں ایک دوسرے کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتے تھے. اور جج جو ہے وہ کسی بھی بڑے سے بڑے گورنمنٹ آفیسر کو، گورنر کو عدالت میں بلا سکتا تھا. ایون خلیفہ could be called in the court.
So that was a system based on justice and equality. जो खुद भी अबू बकर जज थे और खुद भी फैसले दिया करते थे और कुरान और सुन्नह के मुताबिक फैसले देते थे. अच्छा, फर्दर वी सी पुलिस डिपार्टमेंट. तो पुलिस डिपार्टमेंट वाज नॉट इन द टाइम ऑफ अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, ऑफिशियली इस तरह का डिपार्टमेंट नहीं था, लेकिन आपने अब्दुल्लाह इब्न मसूद को अपॉइंट किया कि वो तमाम क्रिमिनल ऑफेंसेस को देखें और उनकी सजाएं मुरतब करें और क्राइम को रोकने के लिए प्लानिंग करें. बाकायदा पुलिस फोर्स दैट वाज स्टार्टेड ड्यूरिंग द टाइम ऑफ हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, लेकिन उसका जो इनिशियल सेटअप था दैट वाज डिजाइन बाय अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु. आपने नई सजाएं भी दी, जिस वाइन है इसकी सजा कुरान में नहीं है, तो आपने 40 लैशेस इसकी सजा मुकर्रर की. फिर हजरत उमर ने इसको बढ़ा के 80 लैशेस कर दिया. हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस पे कियास किया था. ये कियास के टॉपिक में हमने डिस्कस किया था, तो दोबारा इसको हम वहां पे भी डिस्कस करेंगे. फर्दरमोर एडमिनिस्ट्रेशन में आप हाईवेज के मामले में, उनकी सिक्योरिटी या सेफ्टी के मामले में बहुत ज्यादा कंसर्न थे और आपने पीस को, हाईवेज की सिक्योरिटी को, लॉ एंड ऑर्डर को बहुत ज्यादा फोकस किया. अपने रॉबर्स को या जो भी लोग ब्रीच ऑफ पीस के जो मुर्तकिब होते थे या जो अमन अमान को नुकसान पहुंचाते थे, लोग जो फिर डाकू, चोर, लुटेरे या इस तरह के लोग होते थे, आपने उनको सख्त सजाएं दी ताकि ये क्राइम कम हो. तो आपके टाइम पे मुकम्मल पीस मेंटेन हो गया और क्राइम दैट वाज वेरी मिनिमल, और आहिस्ता आहिस्ता क्राइम बिल्कुल खत्म हो गया. यहाँ क्लियर हो गया आपको? एनी क्वेश्चन टिल नाउ? No, sir. ओके. फर्दर वी सी दैट आपने जो खिलाफत थी उसके एडमिनिस्ट्रेशन को प्रोविंसेस में डिवाइड किया. आपने मुख्तलिफ प्रोविंसेस के गवर्नर्स बनाए, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को डिफाइन किया. मदीना, मक्का, ताइफ, सना, ठीक है ना, ये सारे प्रोविंसेस थे. यमन, नजरान, हदरमौत, बहरैन, दौमतुल जंदल, आपके टाइम पे ये सारे अलग अलग प्रोविंसेस थे और हर प्रोविंस के लिए आपने एक गवर्नर अपॉइंट किया और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अपॉइंट किया और काजी अपॉइंट किए, जजेस अपॉइंट किए, और इस तरह आपने एक अच्छा सिस्टम डेवलप किया. एक और इम्पोर्टेंट बात ये थी कि आपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन लोगों को गवर्नर अपॉइंट किया था उनको आपने चेंज नहीं किया, क्योंकि आपने कभी भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डिसीजन के खिलाफ कोई भी काम नहीं किया. आप ये कहते थे कि डिसीजन के खिलाफ जाने की कोशिश नहीं की. Another important feature of the Khilafah that was propagation of Islam और इमिटेशन ऑफ इस्लाम. कुरान को प्रमोट करने के हवाले से आपने आपने काम किया. जैसे हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था कि कंपाइलेशन ऑफ द कुरान दैट वाज डन ड्यूरिंग द टाइम ऑफ हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु. आपने फिर कॉपीज बनवा के तो नहीं भेजी कुरान की, आपने उस सिस्टम को चलने दिया which was started by Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. लेकिन आपने कुरान टीचर्स को जहां जहां इस्लाम फैलता जा रहा था वहां कुरान की टीचर्स को आपने भेजा. तो आपकी स्टिक जो हिदायत थी वो ये थी कि अगर किसी इलाके में जंग हो रही है, दुश्मन आ रहा है और हॉस्टिलिटी शो कर रहा है, तो पहले आप उसको इस्लाम के बारे में बताएंगे. पहले आप उसको अपना इंट्रोडक्शन दें, अपने मजहब का इंट्रोडक्शन दें, इस्लाम का इंट्रोडक्शन दें, और 3 दिन तक इंतजार करें और 3 दिन तक उसको समझाने की कोशिश करें कि इस्लाम की असल तालीमात क्या है. तो इसी वजह से हम देखते हैं कि इराक के बहुत से इलाकों में जहाँ खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक्सपेंशन की, जहां उन्होंने इस्लाम को प्रीच किया, तो वहां लोगों ने इस्लाम को कबूल किया. हीरा एक शहर हमने डिस्कस किया था, ये बहुत अच्छी एग्जाम्पल है कि हीरा के लोगों ने जब मुसलमान वहां पहुंचे तो उन्होंने खुद ही अपने शहर के दरवाजे खोल दिए और कहा कि वी नीड योर पीस, योर इक्वालिटी, योर जस्टिस सिस्टम, एंड वी वांट योर गवर्नमेंट बिकॉज यू आर जस्ट पीपल. आपका जो सिस्टम है उसके बारे में बहुत तारीफ सुनी है और हम रोमन एम्पायर, हम पर्शियन एम्पायर के जुल्म सितम का शिकार है, तो आप हमें अपनी खिलाफत में अनेक्स कर लें. तो जहां जहां मुस्लिम आर्मीज गई अबू बकर सिद्दीक के टाइम पे, हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के टाइम पे, तो बहुत से ऐसे इलाके थे, छोटे शहर खास तौर पे,
کہ वहाँ के लोगों ने खुद ही शहरों के दरवाजे खोल दिए और कहा कि हम अपने आप को इस्लाम में इस्लामिक खिलाफा के साथ अनेक्स करना चाहते हैं, इस्लाम कबूल करना चाहते हैं, आपके जुडिशरी सिस्टम को, आपके गवर्नेंस के सिस्टम को हम अडॉप्ट करना चाह रहे हैं क्योंकि इट इज द बेस्ट सिस्टम। इसमें हम एग्जाम्पल देखते हैं कि हीरा जो शहर था, यहाँ का जो क्रिश्चियन बिशप था, उसने जब मुसलमानों का नोबल कंडक्ट देखा, उनका जस्टिस देखा, इक्वालिटी देखी, तो उसने इस्लाम कबूल कर लिया। तो आपकी एफर्ट्स के नतीजे में तकरीबन तमाम अरेबिया मुसलमान हो गया, और आपने जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर स्टैब्लिश किया, उसके नतीजे में बहुत ही कम टाइम के अंदर, जस्ट इन 27 मंथ्स, आपने ना सिर्फ एक्सपेंशन की बल्कि आपने बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर डेवलप किया, जिसको फिर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने आगे कंटिन्यू किया। So although his reign was brief and there were many obstacles, many hurdles, many rebellions, but he followed the footsteps of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, and he established a system on the basis of Quran, Sunnah, equality, justice, merit, which laid the foundation of Islamic Khilafah. ये आपको क्लियर हो गया कि what to write in administration of हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु? ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया? I would like to ask you a few questions. मैं जरा आपके सामने क्वेश्चन खोल देता हूँ, फिर बात करते हैं। अच्छा, आपके ख्याल में सालारा, आप मुझे जरा बताइएगा कि आपके ख्याल में जो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत है, जो हमने एडमिनिस्ट्रेशन आपकी पढ़ी है, इस एडमिनिस्ट्रेशन में आजकल के रूलर्स के लिए क्या कोई लेसन हो सकता है? हाउ वुड यू लाइक टू रिलेट दैट, कि किन किन चीजों को हम आज के दौर में अप्लाई कर सकते हैं? सर के हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हमेशा होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम की सारी टीचिंग्स को फॉलो किया और सबसे पहले उन्हें रखा। ठीक है, ठीक है। तो आंसर में आप ये मेंशन करें कि आज के रूलर्स को भी, मुस्लिम रूलर्स को भी चाहिए कि हमेशा कुरान और सुन्ना के मुताबिक फैसला करें, उसको सुप्रीम लॉ रखें। ट्रांजिशन करें कि दे शुड टेक गुड एक्शंस दैट द प्रॉफिट डिडंट टेक, ओके, बट देर आर गुड फॉर इस्लाम। ठीक है, यानी ऐसे इनिशिएटिव भी आप ले सकते हैं जो कि प्रॉफिट ने पर्टिकुलरली नहीं लिए, लेकिन उनकी बेस प्रॉफिट के कंडक्ट में हमें मिलती है, जहां भी जस्टिस के लिए, इक्वालिटी की बात हो, या लोगों के वेलबींग की बात हो, मासेस की वेलबींग की बात हो, तो आप ऐसे इनिशिएटिव ले सकते हैं जो कि विच आर सिमिलर टू द इनिशिएटिव्स ऑफ प्रॉफिट अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, यानी हमें उनको फर्दर एक्सटेंड करना चाहिए। तो आप इसी एग्जांपल्स दे सकते हैं कि आज के दौर में कोई ऐसे इनिशिएटिव्स जो आपको लगता है कि दे आर बेस्ड ऑन जस्टिस, इक्वालिटी और वेलबींग ऑफ मासेस, तो आप उसको रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा, आपके इसके चैलेंज में फर्दर मैं आपको मार्केटिंग भी शेयर करूंगा, इसका आप सोच के अच्छा इसका आंसर लिखिएगा कि आज के दौर में किन किन चीजों को उसमें रेट किया जा सकता है। लेकिन आज के दौर में जो खासतौर पर मुस्लिम जो कंट्रीज हैं, वहां पे सबसे पहली बात तो ये है कि खिलाफत नहीं है। खिलाफत में ये होता है कि आप पावर को, अथॉरिटी को अल्लाह ताला का गिफ्ट समझते हैं। ज्यादातर जो रूलर्स हैं इस्लामिक कंट्रीज में, अरेबियन कंट्रीज में, ज्यादातर किंगडम्स हैं, बादशाह हैं, जो कि अपनी फैमिली में गवर्नमेंट रखते हैं। तो दैट इज अगेंस्ट इस्लाम। इस्लाम में तो ये कि मजलिस शूरा, लोगों की हुकूमत हो, लोगों की मर्जी के मुताबिक फैसला हो। लेकिन आप देखिए कि जहां जहां इस्लाम में ममालिक है, वहां पे ऐसा नहीं हो रहा, बल्कि यूरोप जो है या अमेरिका जो है, वो खिलाफत को ज्यादा अच्छे तरीके से फॉलो कर रहा है, कि वहां पे डेमोक्रेटिक अप्रोच है, वहां पे लोगों की मर्जी के मुताबिक फैसले किए जाते हैं। तो हमें सीखने की जरूरत है प्रॉफिट की कंडक्ट से, बिहेवियर से, कि हम भी लोगों को इतना इख्तियार दें कि लोगों की जो मर्जी है उसके मुताबिक, उनकी मेजोरिटी के मुताबिक फैसला होना चाहिए। बट ये कुरान और सुन्ना के मुताबिक ना हो, लेकिन जो चीज कुरान और सुन्ना में नहीं है, उसका फैसला लोगों की मर्जी के मुताबिक, मेजोरिटी के डिसीजन के मुताबिक होना चाहिए। तो इसको आप रिलेट कर सकते हैं। फिर हम आजकल ये देखते हैं कि जो जो बादशाहत होती है, उनमें जस्टिस नहीं होता, इक्वालिटी नहीं होती, और बादशाहों का, रूलर्स का जो ऑब्जेक्टिव होता है वो ज्यादा से ज्यादा वेल्थ एक्यूमुलेट करना होता है, फेवरेटिज्म होता है, अपने खानदान के लोगों को वो अच्छे ओहदों पे तैनात करते हैं। तो इन सारी चीजों को आप रिलेट कर सकते हैं कि इक्वालिटी, जस्टिस,
اور یہ ساری چیزیں آج کے ٹائم پہ بھی ہونی چاہیے.